बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुन को मातवई परीशे खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा ग्रानो कतुन को एज यूजुअल तासो पर खिदमत के मंडे पर ज और मा पूरा टीम तासो पर खिदमत के हाजिर दा और हमेशा पशान मंडे और जरा मुझे हशाश बशाश बिकॉज वीकेंड तिरसले रेस्ट में पूरा सले टोले चार लारे में मुकाव कड़ी एनी हाउ खबर अब कुल्लज खोंदे परुन 28 चिकम द मई वागे हवाले सरा 28 मई पाकिस्तान हिस्ट्री के बल्कि पाकिस्तान तारीख के यो 10 वरस द चिया मंजिला पूरा पाकिस्तान पर ढेर ज़्यादा इंपॉर्टेंट दा ज़का इंपॉर्टेंट दा ज़का चे 28 मई यानी कि तमुजा योम तकबीर पाकिस्तान दा आगा वरस द कौमी तरीके में पूरा जोश जज्बे सर मंजिल कीगी और दे मंजिल कवर वाल मकसद चदा जीता सो है माचे दा 28 मई मांदे दा पाकिस्तान कामयाब जोहरी तजुर्बात के याद च मनाओ कोई गारोगना को दा चकम दा रज आगाज का खबर होकमा 1998 बहारत से चकम दा जोहरी तजुर्बात के जवाब चे मतलब दाशी यानी कि बहारत चकम दा 1998 चे अखपल जोहरी तजुर्बात कड़ी उन पाकिस्तान अगे मुकाबले चे होता जवाब वर्कड़ो गानो को तन को 28 मई 1998 ता पाकिस्तान सूबा बलोचिस्तान के ज़िला चागी के दा कामयाब 15 तजुर्बे शवे जिससे बेला सूची दुनिया चे 27वीं जोहरी ताकत पाकिस्तान पर दीवरजे जोर शले और दा मुझे पर वडे द फखर खबर है वडे द कामयाबी खबर है पूरा दुनिया चे मुझा एटमी पावर खलक या मुल्क मंजिल उपजने शुगरन कतन को दे वक्ता चकम दावराज दा दे मुल्क चे ढेर तो जोश परोश मनाव सलेबा और दे मुल्क खुशहाली पौरज मांदे यानी 28 मई पौरज मांदे ना सिर्फ कोरोना से जोश रज मंजिल की बल्कि यूनिवर्सिटी से कॉलेज स्कूलों से हम द देवरजे हवाले से स्पेशल इवेंट्स हम चकम दा इनकाद कीजिए और खलक चकम दा सेलिब्रेट कई अगर रीजन बलदा हम चिकन कतन को कमुजो गुरु नो खपल खलक चकम दिखपलो कोरोना के सरकारी इमारतों के और आसपास चोर हम मतलब ख चकम इम्पॉर्टेंट गड़ बिल्डिंग्स हम ढेर जोश और खरोश सरा सजाव कई और दावरज सेलिब्रेट कई बिकॉज का देवरज वाज इम्पॉर्टेंस गोरो नो दा मुझा पारा यो कौमी फखर राजदा देवरज माने पाकिस्तान जोहरी ताकत जोश है बल खबरों कमा देवरजे यो खास चकम मुझे यादी गी चकम दिन मुझे यादू न वाबस्ता दिया पाकिस्तान चे चोर अहम तकनीकी कामयाबी ने अखस्ते दी और पाकिस्तान चकम दा दिफा पारा दा यो ढेर ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रजवा और ढेर ज़्यादा चे खुशहाली रजवा चकम मिले वजह नन मुझे दे वक्ता खुशहाल यो खपल सकून चे खपल मुल्क चे आबाद यो और का दुनिया गट ताकतुन तो गुरुनो आज मुझे मादे हमले सोच हम गई या चे मुर्त बद नज़र सर हम गोरी नो हुमायूं की चीज़ रही चे पाकिस्तान हम जोहरी ताकत था अगर हम चकम दा एटमी ताकत था वो सर हम एटमी चकम दी प्लांट्स अवेलेबल दी सो ख्याल सर मुका गुवला चकम दा अटैक पको गानो कतन को नन प्रोग्राम के तासो पारा नोर हम डेजा सरप्राइजेस दी या गदा दी चे नन मुझे कोशिश करा चकबल प्रोग्राम लगता सो पारा मुख्तलिफ को लग चेंजेस पके रावल खपल फॉर्मेट की अगर फवता सुजना खैमा बज बात तब तखैमा फिलहाल खो बज जो जकी पला जकी चकम दम जो पारा हमेशा पशान जबरदस्त गोंदे व नवे रेसिपी रावड़े दा मजेदार गोंदे और वरसरा गरीब टोटके हमरा तराड़े चकमा मा खबर तू इस्ता टोटके ढेर ज़्यादा असर पवा मन कई नो तासम कॉल चकबे नो मा तबाय के जकी व टोटके चकमे दी खैरियो कने दी एटलीस्ट फुल फीडबैक रा कोच मुर्ता पता वो लगी च आया जकी तासो पर चकम एफर्ट्स की आगा असर रावड़ी और कना गोरा कतन को जब दाखले खबर तरलिश को बंद का जब लाडशम जकी पला और जकी तब वर्सु वक्त मस्तड़ी मसी वही हर कले ब वर्तो वही और पता ने कुछ नन कमरे से बिदा सलाम न जकी वालेकुम सलाम तासो हर कले वो शमा पखले के नन ढेर जबरदस्त और डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी और दा स्पेशल भिंडी मसाला का ना भिंडे खुनन सब कोर के पखी की हर कल दा कम तरीके जब पखोम दा लग डिफरेंट स्टाइल की पखी की और नन देखिए कम मिसाली इस्तेमाल की शमा पखले के कम मिसाली इस्तेमाल की अगब फर्स्ट ऑफ ऑल अगब इंट्रोड्यूस हम आगे न पस बा दे तरीका दे तरकीब दे अगब हम फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे पकार दे स्पेशली 175 ml शमा कुकिंग ऑयल दामुंगला पकार दे और शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियां कारण कतन को हमेशा पसंद मुझे मस्त तकड़े दा शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जी बिल्कुल आगे सर आगे पास मूंगला हाफ टी स्पून मूंगला ओरेगानो पकार दे हस्ब जायका मूंगला माल का पकार दा हाफ टी स्पून मूंगला कुरकुमन पकार दे 1 टेबलस्पून मूंगला चिकन पाउडर पकार दे हाफ टी स्पून मूंगला गर्म मसाला पकार दा हाफ टी स्पून वाइट पेपर पकार दे हाफ टी स्पून मूंगला क्रश चिली दा पकार दे और स्पेशली दे बगैर दा रेसिपी कंप्लीट दे नीम सेर मूंगला बेंडे पकार दा नीम सेर मूंगला गाजर पकार दे
और نیم سره موږ ټماټر پکار دی او ډریسنګ لپاره ما پودینا اور یو عدد گاجر یو عدد بادرنګ او لیمو دا خو د ډریسنګ دی او ټول نه امپورټنټ کم فلیور پکې دی بینډې کې جوړی دی د دې بغیر فلیور باندې راځي یو عدد اوګا اور یو عدد سون دا خو خامخا لازمي دی دا خو د دې بیسک یو فلیور ټیسټ جوړول لپاره کنه نه خو ځکه چې کوم اوګه تاسو استعمالو پکې نو هغه سره به د بینډۍ ټیسټ چینج نشي لږ کوندې بالکل دا کوم وګ استعمالو به سره بالکل فلیور بل ډیفرنٹ شي او خوند بل زبردست بشي نو هغه سبزی بل مزدار ټیسټ راځي کنه بالکل خامخا اصله اکثر تاسو کتل ماشومان چکن پاوډر زکه ځم دیکھے ماشومان سبزی دال نوم والی کنه بس مخ جوړ دی ولا غوخه باندې د چوي چکن باندې د چوي زمو کنه زکه هغه د لاره ټیسټ جوړول بعد چکن پاوډر خامخا د زیډ کوم او بګ دل کم بیل امپورټنټ کم هغه د اورګانو دا بینډې کې څوک اوس پر چا استعمال کړي بني دا فلیور لګ ډیفرنٹ کی او نور مزدار کی ځکه هم د سپیشل بینډي مثاله مونږ مکه خو کنه صحیح او د دې کم ترکیب ډیر آسان دی فرست اف ال تاسو بینډه بواله دا وګدبل دا د دې کم کټینګ به دا بل غټ سایز کې کټ کړم وګدا او بل گاجر هغه وګدا سایز کې کټ کې هغه نه پس ټماټر او دا وګا دا به تاسو چوپ کې اول به تاسو را بشه شمع اویل بواله میډیم فلیم باندې تاسو ګرم بکی اوګا او سونای کې واچبا لغونته لایټ براون بکی څنګه لایټ براون شي دا تاسو بینډه کم کټ کړه دا اوګه بشانته او گاجر دا دغه لغونته 15 منټه موږ براون بکو فرای بکو څنګه د بینډه او د گاجر ریډي شي هغه نه پس موږ با یو پین بوالو بل آی کې شمع اویل بواچو میډیم فلیم باندې لغونته براون بکو هغه ګرم بکو هغه نه پس اوګا او سون د دې کې لغونته واچو با لایټ براون بکو څنګه د دې کلر چینج شي دا کوم ټماټر چوپ کړی دي دا د کې واچو با تقریبا 20 منټس به دم باندې به کیدو هغه نه پس د دې غریبي تیار شي او تاسو په اکثر کتل تاسو سالن جوړي څنګه تاسو اوګا واچي او سون واچي بس هغه بس تاسو ټول مثالې واچي د کې تاسو مثالې باندې اچي اول با غریبي سالن غریبي تیار بشي اخر کې تاسو ټول مثالې واچو اورګانو وائٹ پیپر کورکمن حسب ذائقہ مالگا چکن پاؤڈر نہ گرم مسالہ اور کریس چلی دا پکې ایڈ وکي لغون فرائی کې به پاتې کړه 15 منټ بدم باندې وکي څنګه تاسو سالن گریوی تیار بشي دلته موږ د مساله د بینډې تیار شي ویلي موږ شمع کوکینګ اویل کې دا لغون ته ریډی کړی دا سوته کړی دا ایم بس سوته بشي دا د کې مکس بکو لغون ته 15 منټ بدم باندې کېدو اغه نه پس موږ دا با ګارنیش سره ډیش اوټ بکو او دا تاسو خامخا کور کې ټرای کوي او ډیر مزدار دا ریسپی دی بالکل جی تھینک یو سو مچ زکی دا زبردست غونډه ریسیپی ډه واقعي بینډۍ خو موږ کور کې مختلفو چې کوم د طریقې سره جوړ خوړلې ده لکه ما کور چې همور مې کله چکن سره جوړه کی کله دو املی پکې اډ کی کله دو صرف هغه آیل چې هغه نه هغه فرای کی بینډۍ خو نن چې کوم دا زکی ریسیپی خو لا ډیره مختلفه ده نو نن به ټرای کوم چې آیا دا زکی ریسیپی سونه مزیدار ده سونه تھینک یو سو مچ زکی نو بس زکی بل پروګرام کې وقتن ورزما اپډیټ پته اخلم خو تاسو پر ډیر سرپرایزز تاسو لایو کالز هم کولای شئ نمبر په تاسو بسکین من خط تاسو خپل پروګرام کې خپل حصہ واخلئ بیکاز دا پروګرام صرف تاسو پاده خیر علی هو ګرانو کوتونکو پروګرام چې اوس وخت شوی دی یو وړې شانته د میوال د مینا واپس راځو چرته بل په لمه صرف او صرف په خیر پښتونخوا کې موږ سره اوسئ वेलकम बैक ګرانو کتونکو پروګرام کې وزل بیا تاسو ته هر کلی ویو تاسو ته ما ویلو چې نن چې کوم دا موږ پروګرام کې تاسو پر ډیر زیات سرپرایزز دي هغه دای چې موستلی منډے په ورځ موږ چې کوم فارمیټي هغه لایک موږ پولیټیشنز را انوایټ کو یا موږ جرنالست را انوایټ کو چې اټ لیست هغه سره تاسو ملاقاتونه وشي او د ژوند مختلفو هغه چې کوم دا د وخت تاسو ایشوز را روان دي چې هغه چې کوم اچیومنټس کړي دي یا چې کم هم کړي دي نو هغه ظاهري خبره ده مونږه هغه ډسکس کوو نو نن چې کوم د موږ پروګرام کې لږ چینجز کړي دي هغه چینجز دا دي چې ما ویله چې منډے په ورځ لږ کو رنګینې مزیداره غوندي نو ما کوشش وکړه چې زه خپل پروګرام کې چې کوم دا 10 خلک او یا 10 جنکۍ انوایټ کړم چې هغه خپل لایف کې ډیر واړه ایج کې ډیر زیات اچیومنټ حاصل کړي او سټیل هغه سټرګل کوي لګیا دي خپل کوشش کوي نو ګرانو کتونکو نن دی وخت سټوډیو کې ما سره ډیره ملټي ټیلنټډ ډیره ینګ ډیره انرژیټک ډیره ښه جینۍ راغلې ده او زه وایم چې نه صرف کا خبرو کما
یو خو ښایسته ده بل ملټي ټالنټډ ده بل رایټ نو هغه ډفرنټ چې کوم د سیزونو کې انوالو ده خو فلحال چې کوم هغه ول مین کار دغه ده دې وخته فاونډر اف ملټي ډایمنشنل آرټ انسټیټیوشنز مطلب هغه هم چلی دی نه لکه زه خبره وکم نو هغه ډفرنټ کنټریز ته هم تللی ده هغه چې کوم دا سٹارټ کې ما تاسو ته وویله چې سیمه فاروقي الومنای هم پاته شوې ده لیډرشپ وزټر پروګرام کې یعنې کې IVLP چې هغه تللی ده بهر خپل یوث چې کوم د ټریننګ لپاره هغه موږ پاکستان چې آی تھنک 15 to 16 خلک سلیکټ کړي وو نو هغې کې موږ لپاره دا ډېر فخر خبره وه چې هغه هم تللی وه یعنې سیمه هم هلته تللی وه او باقاعده یې جوین کړی دغه او بیا هلته څه کوم دی ایکسپیرینس و دی هغه ایکسپوژر کې څه زده کړي دي هغه به ترې پته کړو دې نه علاوه سیمه د ژوند کومې مختلفو شعبو کې کار نه کوي هغه به ترې پته کړو او ورسره سیمه نه به دا هم پته کړو چې دا څیزونه ظالمه مینج کوي څنګه نو راځئ ګرم کتونکو هغو ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته وایي او سلام دعا هم ورسره کوو السلام علیکم سیمه وعلیکم السلام څنګه یې تاسو ٹھیک ټاک فرسٹ اف آل خو د ډېر فرش او مزدار کلر اغوستی ده تھینک یو او ډېره فرش لګي سه هر وختي تھینک یو تھینک یو سو مچ ټو یو ایز ویل چې تاسو موږ پروګرام ته راغله او دومره خپل مصروف ترین وخت تاسو ټایم راوباسلی زه یم سیمه مطلب موږ ته پوره تاسو پوه شئ ماشاءالله دې وخت تاسو کم کارونه کوو کم نه کوو زه وایم چې اول موږ ګرانو کتونکو ته خپلې حوالې سره لږ ډیټیل چې ووایه چې تاسو بیسیکلی کوم چینه یو او بیا چې کوم تعلیم تاسو کمپلیټ کړی نو د کوم تاسو سیزونه په رالو لایک تاسو ماشاءالله ما ډاکومنټریز هم وکتلې تاسو چې کوم شارټ فلمز ما وکتل هغو کې تاسو سپیسیفیکلی ډېر سیریس چې کوم سوشل ایشوز دي هغه تاسو هایلایټ کړي دي په هغو باندې تاسو خبرې اترې کړي دي بل باقاعده تھرو شارټ فلم هغه شی موږ تاسو پکچرایز مطلب کړی هغه خپل پرابلم چې هغه پکچرایز وکړو موږ ته ښکاره کړه چې یاره دغه سیزونه جنکیو سره کیږي دغه سیزونه ماشومانو سره کیږي دغه سیزونه معاشره کې هر انسان سره کیږي نو دا سوچ دا آیډیا دا زه وایم چې تاسو مطلب مایند کې څنګه راغلی کوشچنز چې کوم دي ډېر زیات دي زه چې آرام سره جواب راکړي اوکے سو जब पहली ने स्टार्ट दिन और मैंने स्टार्ट को दिन वालम चु कम जेने सो बेसिकली हो जे निजामपुरियम ये बड़की निजामपुर की ये डेर बड़की कली इंजरीना डेर बैकवर्ड डेर सादा दे एंड दैट्स व्हाई अक्सर लका इवन दो मा ancestors आगज क्यों मंगो सागज सर से ताल्लुक निश्ता बट व्हेन आई लुक बैक नो مازن ته همیشه دا راځي چې نو آی شوډ ډو سمثینګ بیکاز مونږ کلی نه چا څه نه دي لکه خزي هغه رنګ نه دی راوتی سو هغه یو موټیویشن ای سو ایم خټک اور هغه سے نظامپور علاقے نے which makes me very happy about it اور دویمه خبره talking about women empowerment نو دی ریزن دا دی چې دویمه خبره د ایجوکیشن لکم چې حاصل کړی دا راته وایي چې ماشاءالله دوره ښه زه وایم چې تاسو مایند جوړ شوی دا دوره ښه تربیت دوره ښه براټ اپ زه وایم چې دې کې چې کوم د انسان جوړیږي نه نو دا یو سوشل پروسس یا ول فیملی انسټیټیوشن بیا ایجوکیشن راځي نو ایجوکیشن مو لکم زی حاصل کړه بیسیکلی ما والد صاحب چې دی PhD ډاکټر دی نو ای په وجه ایجوکیشن سیکټر کې نه په وجه مونږ ډېر زیات یونیورسيټیانو کې ډېر زیات مختلف ملکونو کې مونږ ټریول کړی یو کې ته تللی او بهر ملک کې مالک هغه چې کم سکولینګ ټایم او های سکول ټایم ما ملیشیا کې کړی دی مطلب ایکسپوژر ډېر زیات نو زه اکثر خپل خوریانو سره خبرې کوم خلکو سره کوم نو زه هم چې لکه زه چې کله های سکول کې هم مونږ های سکول کې دا مونږ لپاره نارمل خبره وه انټرنیشنل سکول چې ما سره ارد ګرد چې کوم ماشومان دي نو یو به د سودان او یو به د بوسنیا او یو امریکا لکه مونږ سره دنیا هر قسم ته خلک نو زه خوریانو ته هم چې مونږ هغه ټایم کې دا خبره نه ریالایز کوه چې دا څومره غټ بلیسنګ دی چې که تاسو ما باندې یو ډېر یو ډایورس ګروپ اف خلکو کې هم کېنوئ آی کین ټاک زه خبرې کولی شم ځکه چې ما هغه پاسټ یو ایکسپیرینس شته دی ایکسپوژر دی شوی ایکسپوژر بلې ما لکه ما والد صاحب دی کې ډېر زیات دغه چې موږ څلور خوریان یو یو ورور نو هغه ډېر زیات دا خواهش و چې یو نو ما لوڼه و ډېر سبق کوي نو PhD کوي یا و ډېر زیات سبق کوي بیکاز I want چې دی داسې ما مور چې کوم وایي سبق نه دی ویلی خو هغې کانسټنټلی ما مور به دا دغه چې ای بار وخت دا وی چې نو ما سبق نه دی ویلی خو ما لوڼه به ډېر سبق کوي زه ډرایوینګ نشم کوی خو ما لوڼه به ډرایوینګ کوي نو هر هغه څیز چې کوم به یې ته فیل کېدو چې لایف کې یو کمی دی ای نشو کوی ځکه چې سبق نه ویلی که نه اور ای په وجه obviously
बाहर लाड़ा इंग्लैंड ते लाड़ा द ओनली लैंग्वेज शी कुड स्पीक वाज पश्तो पश्तो। लेकिन न चा से कम्युनिकेट कवे शी जड़े खाड़ी को नशी कवे अच्छा माँ अभी हम सॉरी टू कट यू सी मम्मा अभी हम दा सेवा करें टोल में मतलब माँ फादर एयर फोर्स की थी नो अब मतलब डिफरेंट सिटीज चे बाबू ट्रांसफर कवले हो अमी में पश्तो ना अलावा इसम नकली नेश वेले कना नेशी वेले गुजारा बे कवले जजान न देई कोशिशुम कई एहसास उमई ते की जक जई खाड़ी लेकिन मां ते याद थी चीज यूनिवर्सिटी के लेकिन मां मो चरत कली की किदेशी द्रेम सलोरम पूरे वेले यूनिवर्सिटी स्कूल के वेले इन पर स्कूल ने दे वेले वही तो दुम रे दे खबर एहसास हो जे निप नोर पाकिस्तानियान से कम्युनिकेट के विषय जक उर्दू ने विरजी सिर्फ पख्तो विरजी चाहे आगा टाइम के इंग्लिश क्लासेस अगस्तल शुरू को और अगे बे नाजस द कौम तरोसा उस अमरीकी के दौर इंग्लिश क्लासेस खली से कई जड़े के दा कमेश था जे मा सबक न दे वेले न मा ते याद ची मुंगबो जे जबई से रिसम लास्तली मड़ाव ने हमेशा आवे डेर मुकाबले हुई डेर बुसव नो आई थिंक दीस थिंग्स मैटर जे मोर बार बार लोणो तेज माता सुनता मदा तासु बतकड़ा तासु तो कोर ना यू सपोर्ट मिला होदा जे तासु को प्लीज को लका मोस्टली कहना चे मुंग तो बकोर की खालू को वेला चे के ना मड़े तो बस तालीम मान सके बस खैर द जिने खुश सु नहीं वादिश नहीं दा तोरसरी पकोर की दा तोरसरी गरीबाने बस बकोर के नहीं आला कान तो यार ख स्कूल के वाच सबक ते वो साइंस सब्जेक्ट्स ते पवालो और जिने को पर हम दा इशारा बस कोर के ना गले के सबक ता ना सो गाड़ी ना तासु चे के फैमिली मतलब चे अगर तासु पर ढेर सपोर्टिव हो ढेर ज्यादा लेकिन मां तो उस समुदाय चिकल मलेशिया के मां ओ लेवल्स को इन बस मात बैंक अकाउंट को लावल जक जो हॉस्टल ततलम जकल वालिद से रिलाडम नग गाड़ी के जक से रिलाडम और चिसंगे बैंक रालो नग मात जक कुछ बैंक अकाउंट को लाओगा से तुम रो ये रदम मारते अबू ज खुनशम के मा से राजी तकवेशे गो मैं से डेर येरेगम वे आई एम वाचिंग यू गो नो लक आगा चिज लाडम एंड नोइंग ची ही इज वाचिंग मी फ्रॉम द कार और मा अकाउंट अखपल जोड़ को एंड आई केम बैक लक मा तो तुम खुशहाली शो योर सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट मा अकाउंट अखपल को लाओ को नो मतलब इट्स दीस स्मॉल थिंग्स एग्जैक्टली इट्स दीस स्मॉल थिंग्स मैटर अ लॉट खैर एनी हाउ दर तो वे सीमा चे तासो ओस्तली वो और तासो चकम विला चे यो नौजवान लीडर के तौर मन तासो यो इंटरनेशनल जम चे विजिटर बतौर मंद पाकिस्तान अलतली वो अलतखबल मुल्क में रिप्रेजेंट खड़ा हो अगर एक्सपोजर हवाले से लग रहा तो वो जिसंग एक्सपीरियंस थे वो और ब्या चे वापस रालेन रोखपल चिकम दा फ्रेंड्स दे या चिकम कजन्स दीदी या चिकम इर्द गिरतावल खलक थे स्टूडेंट्स फ्रेंड्स अलग सोखो बाई का ना नो ओ तो दा खास मैसेज वर्कड़ा चेहरा तुम दाशे कवले शी तुम दा कवले शी मा खुदा से एक्सपोजर शवेदा यो सिस चिकम चेंज हो चुकल मा देना पहला था कौन माँ फैमिली के देर ज़्यादा फादर साइड तक टोल एकेडमिया की थी लाइक डॉक्टर या यू नो एम्बेसडर या देर ऑल इन एकेडमिया आर्ट के नदी सोक आर्ट इज समथिंग लाइक यू नो देर डिफरेंसेस दे नो नेचुरली चकल माँ वे चीज़ लेट्स से मास्टर्स या PhD न कॉम ज आर्ट तरफ तजम नो दिस वाज कंसिडर्ड अ वेरी ब्लैक शीप टाइप मूव चिल कपल टाइम्स आया के दत सके लगे आए फोटोग्राफी के दामकवा लक दामा उरदली जिदे के न जुड़ी की न पके पैसा आश्ता न पके मख के जे बस लक बच्ची तीन दीते सरे दा न जुड़ी की ता वसीम जड़गे सॉरी बखना वरता सो कटको मता सो परे कॉल दे अस्सलाम वालेकुम वसीम वालेकुम सलाम संगल सही जी अल्हम्दुलिल्लाह जब बिल्कुल ठीक ठाक ही वसीम तखाए खैर अल्हम्दुलिल्लाह ताको सही सीमा कोर तो सलाम कोम वालेकुम अस्सलाम दर तो वे मुंग सर नन सीमा नास्ता द सवेना गवाड़े वरता सीमा तो सलाम कोम और डेर अप्रिशिएट कोम वालेकुम अस्सलाम और सवाल जवाब तने कवे जब यो मैसेज देखते तनो तवर कम से अक्सर जमीन कुस्ताना खपई हुई जमीन जे बा प्रदू पूरी के खपई नो जब यो मैसेज वर कम से د چا فورم تعلیم کی او دا په ام اس یو کی نو زه ول خپل ګارانټي ورکوم چې اچا فورم په خدای په پردي کور کې خطا نه کوي د تعلیم اب خپل فور جوړه کړی یاد راغله زم خدمت په خدمت مورم په تعلیم نه پلار مې تعلیم له ماشاءالله ما په خپل د ایجوکیشن حاصلوم او خوریان چې بل ګور مې هغه ما دی نو ما په ټول کوم ته او بل د لینګویج د مور دا خبره موږ لمن خپل مور باندې ډېر کوشش کوو چې دلته اردو یا څه نه یادېږي دا خبره اون به هغه ویني سیز د کوله بالکل خو سیم نور سوینا غواړي نن ډېر مزدار غوند ذخیره سپیم تاسو پارا جوړوي د سپیشل بینډای جوړي هغه हेलो आई थिंक सो थैंक यू सो मच वसीम कॉल कवनो पारा
کال ډراپ شي خبره غریب ولا نیم پکې پاتې شوه اني هاو سیما موږ خبره کړ تاسو د ایکسپوجر حواله سره ایکسپیرینس حواله سره چې ټیک تا الریډي تاسو فیملی کې تاسو وکړه ټول ډیز اس 2 ډیز الریډي په خپل اکیډیمیا اورینټډ کنه آرټ طرف ته نو ها نو مطلب جگہ سٹڈیز او دا سيزونو کې بيزي نو هغه یا پویتو نه لکه انډرسټانډینګ نو نه یې به تاسو لګیا د فوټوګرافي کوي آرټ یوز کوي ایکسپریشن د پاره لکه دا ما ډېر ورېدلې دي نه څه نه جوړېږي دا پرې د لیکچررشپ وکړه او لیولز ما کریئر کې ډېر او لیول ټیچر پاتې شوی یم جونیئر لیکچرر نو ای بي go towards that چې بیا زه امریکې کله پروګرام لپاره سلیکټ شوم ورزال ته لاړم then when I came back okay then things بیا changed هغه وال چې کوم د then مایند things changed بیا دا سیو چې then I experienced that چې لکه let's say بدونه کې ریلیټیو سره ملاو شنو you know so relative رتی چې I would want چې ما لونه داسي so you know that was the thing چې کله ما ته ولګي finally اوس خلک understand کوي they understand what I'm doing نه پهله دې ته لګي چې پته نشته داسې matter کوي کنه one other thing I need to add here is چې کله زه امریکې ته لاړم الله ماته دې خبرې اندازه نه وه when I went there التزه I don't know چې زه نوم اغستی شوم یو certain پښتو چینل سو کې تاسو ویلی شو ډیوا والا هغې ټولو سره ملاو شوم انټرنیشنل پلیټفارمز وکړه مطلب د سارت اف اپریسیشن او چې کم لیول سپورټ پښتنو کمیونټي ما ته راکا I was blown away لکه ما د پاره دا یو ډېر دغه خبره ما ذهن کې دا نه و چې دومره به ویلکمینګ او دومره زیات وي د پاره دا د غي بټ ای ما ته لګي چې ما کریئر کې ډېر هغه ډېر لاس و Exactly. هغه اپلیفټ کوم एकदम ما ته لګي ته می I am capable exactly and you know what او خلکو کې دا خبره هم ده چې هغه د خپل پښتانه چې کوم دي کنه هغه داسې دو پراپر ریسرچ پکړی چې هغه ته پته لایک ځکه خپل خبرو کوم نو ما ته نو پته چې دو ما کلی باره چې ما ایریا باره چې ما باندې پورا ریسرچ کړم دین هغه ما ته کال وکړه چې یار تاسو نه انټرویو کول غواړم I was like ما کسی دی ما خود سے کارنامه خو نه کړی وای تاسو چې کومه کارنامه ده هغه په تاسو ته موږ په سکایپ باندې لایو وایو lovely I was like seriously نه صرف یو چینل بلکې دو درې ما ته بیا کانټیکټ وکړه ما لایف باندې پراپر هیستوري and you feel so good about yourself exactly you know انسان there is a proud feel کی چې الته ناستي خلک او ما دلته پیژني او انسان پر دا ډیره مطلب خو وختي چې انټرنیشنل میډیا خلک تاسو باندې سکار کوي تاسو باندې پیکیج جوړي ایون کې باقاعده ما افیس ته رااله هم د پراپر یو پیکیج وکړه چې پریشه بیسیکلی فرام لکی مروا جنوبي اضلاع سایډ او ته ماشاءالله نن میډیا کې او خپل فیملی چې کوم د ریپرزینټ کوي نو matter a lot more than yes thank you so much for ډیر زیات ماته خوان راغلی غو سرکار کول باندې اني هورا بشو تاسو د ډاکومنټریز په لدا چې کوم تاسو ول آرټ تا یا چې کوم تاسو دی وخت ما تاسو سٹارټ کې ویلا چې تاسو ماشاءالله ډیر زیات خو چې کوم دي سوشل ایشوز چې کوم سوسایټي کې یعنی کې سټیګما ګڼل کېږي یار په باندې خلک خبرې نه کوي ټاګو کړي بالکل نو تاسو په باندې پراپر جوړ کړي دي شارټ موویز هغه ما وکتلې I was like یاره سوره ډیپ چې کوم د کانسپټ دیوال چې و جنې لګیا دا هغه وایس اوور پر کې او بل جنې ناسه د خاموش هغه سره هغه سيزونه لګیا دي روان دي نو مې از سیریسلی از ډیره زیاته ماته خو لګل چې ماشاءالله ډوري ینګ جنې دا دومره گہری سوچ لري په خپل مسلو مسائل باندې نو دا کیږي دا سټیل کیږي دا موږ سوسایټي کې سپیشلی موږ رورل ایریا سے سټیل دا پریکټیسز روان او دې دا وایس اوور چې تاسو خبرو کوي نو زه خپل شارټ فلمز خبرو کوم نو ما سره خو انیشلی بالکل فند نو لکه تاسو یې چې ما شروع کړی دی نو چې زه په خپل بیسمنټ کې ناستم خو ما ته فیل کېدو چې these things somebody has to talk about it او بیا دا دی چې I had 2 little girls نو هغه ټایم کې ما دا وی چې زه say that I will do something سبا دی لوی شي نو I'll say ما خپل کوشش کړو I did try to do something for you people دو ماشومانه مطلب تو میرډ یې yes ما یا ته خدای پاک زه اوس پورې دوکه را کړې و ما ته ما ویل سټوډنټ ما شوبه ده دیخو ما سره غټه دوکه وکړه ګرانو کتونکو داس ینګ باندې معصوم او د شکل ده دو ماشومانه دي ماشاءالله واده د کله شوی دا واده 2007 and 2008 چې د واده شوی دا yes امام شری چې کومه دا 13 years old دا
ها واده د 13 ایئرز شوی دی ماشاءالله ماشاءالله هسبند سپورټ کوي yes he's very nice he's very that's supportive why very they nice don't ځکه say خو خزو کی کنه چې husband نه سپورټ کوي خزه نشي کوي نشي possible نه کولای او دا خیر ما پر ډیره غټه سرپرایز چې دی اخرم چې ما باندې بم پټاو کړل چې ما خو دوه ماشومان دي ما خو د بیسمنټ کې actually ما کړې مې په بچو ما چې کله زه هر ځای کې ما دا خبره کړې ده چې ما مین موټیویشن دا چې کله ما دویمه لور شو یو خو ما دا خبره ډیره زیاته اورېدلې وي موږ سلور خوريان یو لکه ما دا مور پلان نه اورېدلې خو پښتنو کمیونټي ای بد دغه نه به کو ان جنرال یو پښتنو یو کانسپټ کنه چې سلور تور سری دی وسوک ودی او هو دی ودی کی کله لکه دا موږ ډېر خبره اورېدلې وی کلی تلاړو خلکو نه هغه یو ذهن کیو نو بیا ما چې دویمه لور شو نو بیا ما دا خبره ډېر زیات اورېدل چې زه دویمه وشوا او خدای درته بیا یو نو زوی در لکه نیگیټیو دا کنه ما ته ډېر تکلیف رکو دی خبره چې مطلب کا الګ ته کې جنې د انسان دی کنه انسان پرسنلی ما خو جنې ډېره خوښه ده پرسنلی که زه خبر وکړم نو جنې کې هغه احساس هغه مینه محبت پلار مور پر چې کوم هی کنه هغه الګ لشکو نا بلد غوډي سره داسې نه بدلی نو ما مين د کوي دی په بچو کو زبلک سیما کور کې لګ اور چولو کوشش کو چې دی خپل ابونا ما واغستل امونا امینا مې واغستل چې ما سره فاملی ډیره سپورټ و او خاوند د غریبیا خیرم چې ما دلته د زیاتی او جندر ایکوالټی باندې کار کوي او خپل د خاوند سره خبرو خو صحیح خیر نه هغه کتن کو سی معنا بل کوسه زدا کو چې تاسو چې کوم د سوشل ایشوز باندې لګیا ځکه خبرو کو چې کوم سوسایټي تاسو تعلق ساتو تاسو یو کل نه تعلق ساتو ما سټیل تاسو ول انټریکشن کلی ول خلکو سره به ریلیټیو سره به نو چې کوم تاسو دا شارټ موویز جوړول یو هغه پر تاسو د ایکسپنس لکم جرا وړي ځکه تاسو وایو کنه چې الریډي تاسو سره خاص فندز یا ډونیشنز یا څوک داسې ادارو تاسو سپورټ کړی وو نو عام ول څنګه مینج کړی په خپل جیب نه مینج کړی وو خبره دا ده بالکل ما سره بالکل پیسې نه وي اور اکثر داسې کارونه لپاره پیسې نه نو ما انیشلی چې پلینه فلم دا کړو نو خدای دې بسرخو کی جواد افریدی هغه فرندوم دی وای چې فیملی ممبر کزن په تور هغه ته ما کال کوم هغه ته وای چې ما ذهن کې آیډیا ده اور ما ال فلم میکینګ ما نو دا کړي هغه خپل سټوډیو هغه دغه کوي بدونه په نوم باندې ویډینګ فوټوګرافرز دی په خبر کې دی ریلی ګډ ما هغه ته کال کوم آی وانټ ټو میک ا فلم مونږ کوي شو پته امیجن کوي شي او ما ذهن کې پورا سینز دي په خبر ته راشه ویل ډو اټ په خبر ته لاړم بیا کاسټیوم زمي سره تل لاست سټیچ کول او پورا نومغه خاطر زکه with his cameras we shot that I مونږ پلینې فلمو اینا پس چې کوم مونږ کړی دي نو هغه داسې دی چې ما ایډیټ کړی دي ما کینم په یوټیوب باندې پریمیر کې زدا کچې سافټویر ایډیټینګ څنګه کوي ځکه چې ما سره پیسې نشته چې بل چاته ایډیټر ته ورکم نو خپل ایډیټوم کا خپل پکې اکټر هم شته زیاتر شارټ فلمز کې زه خپل یم اکټر شمه ما خو چې کوم ته واقعي چې په خپل نه استه زه پکې خپل نه استه ظلم در سره کېده او تاسو سره کېده زه په فلم کې زه پکې ناویم جوړ شم او زه په فلم کې پکې بل اکټر هم جوړ شم او ما پکې لوړم پکې راولي یو مې پکې مور راوستم کور کسان مې پکې دغه کو ځکه چې ما سره دومره ځان دی وخله ټکولای مو چې داسې وخت نه نو هغه او کور به هغه میک اپ چې کوم هغه کړه تاسو په خپل خو چې کوم پراپر چې کوم یو میک اپ آرټیست هغه کوي خپل کړه چې موږ په خپل کړه څنګه مو چې کړه یو هاف نو آیډیا چې دی ار یو پروسس موږ څنګه ما ته لګی چری بلاسم دی اغسته ودا په دې هاو لکه ډیره ټالنټډ ده چې خپل سټوري سوچ کوي بیا سین هم پراپر کریټ کوي بیا ورته خپل میک اپ آرټیست تا خپل کاسټیومر شي نو هغه پراپر سيزونه یو کس کوي یو کس بالکل دا بداو چې خو چې یو فیډبیک د څنګه ملاو شو لکه جب تاسو کړو اوکے سو انیشلی چل دا څه شوه چې ما پلینې کله شارټ فلم جوړو ما ذهن کې یو کارنر کې دا خبره نه وا چې زه په فلم میکینګ طرف ته ځم ټایم کې ما گرافیک ډیزاین کوم کریټیو کمپنی کې جاب کو او زه لکه ذهن کې ما لگا غصه وا چې مونږ دا ولې داسې کوو چې یو نو ما دا وړا ماشومه د خلک دي ته دویم په نظر ګوري یا یو نو I know that capable that. No, I wanted to do something. Yes. No, my short film shoot ko هغه د کوماندې چې ما شوټ کو ما ځان دی واره کړو ما خپل ما جواد ته وی چې جواد دا ز چا د پاره نه کوم دا ځان د پاره کوم تاکي سبا ما بچی لوي شي زه وایم چې ما سکړی دی I tried to make a difference ما کو and I forgot about it editing ما چې کوم editing زه اوس 3 days کې کوم هغه ما 2 months 1.5 month کې کړه ځکه ما ستکو ارز و درې غنټې ناستو ما لګ ستکو
دا ماشومان سيزونه څنګه مینیج کول ډیر بګرانو ما ته یاد دي چې ما به یو ماشومه ودا کا دویمه یو څو منځو ما به غام ودا کا چې څنګه به یو د شو شپې 12 بجې به شو خاوند به مو د شو ټول بوګ د شو ما به شکر دې اوس به کار کوم ما به زر لپټاپ کولاو کو زه ایډیټینګ تک ناسم نو هغه دا چې تاسو شوق نو تاسو کوي بالکل خو هغه دا چې پهلینه ما جوړ کوم کې خو بیا یو څو مده پس ترالو چې اسلام آباد کې انټرنیشنل فلم فیسټیوال دی فار وومن نو ما وکړو نو ما هغه جواد ته کلیک کو چې جواد ډو یو ثینک موږ هغه مووي دا کو خو نه د مووي خو ډو یو ثینک موږ ته دا کو وی گو اهیډ ما واستوا او ما ذهن کې چې یاره دا کله کېږي دا خو بس ګوریم نه ما ته نه سو مده پس ایمیل رالو چې اٹ هاز بین سلیکټډ دا مووي آؤٹ اف all the movies it's selected and come دې سکرینینګ د پاره پی ان سی اتا ما هسبند بچ ټول لاړو او چې کله ما فرست ټایم به وکړه چې پورا اډینس دی هال دی اډیټوریم دی او کې سکرینینګ وشن پیپل appreciated it that was the first time ما ته پته لګید چې اوکے مطلب I am doing something people like بس نه پس it didn't stop بس then next year ما دوباره مووي جوړه کا بیا third year چې third year ما مووي جوړه کنه ما ته پای باندې بیا دغه I want لکه ما ته باندې دغه ملاو شو award ملاو شو خا and that is بیا the third year نه پس then I got selected 3 years without money without the بس ځان د پاره لګیا 3 years نه پس then I went to US سیما په دې باندې به خبره طریقو خو فلحال پروګرام کې وخت شوی دی وړې شان د میول ګرام کتن کو چرته بل ملوس بیکاز سیما والے ډسکشن چې کوم ډیر انټرېسټینګ نور هم سرپرایز چرته بل په لمسه فوسر په خیر پختونخوا کې صرف مونږ سره اوسه जी अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو سلام وایم او تاسو ته هر کله وایم خپل پروګرام په خیر پختونخوا ګرانو کتونکو تاسو ته په سکرین باندې لایو کال ول نمبر راکای تاسو کال کولای شئ پروګرام کې شرکت کولای شئ بیکاز موږ پروګرام کې ډېرې شایسته چهرې او نه صرف شایسته چهرې دي بلکې هغه کارونه هغه چې کوم زم چې لایف کې اچیومنټس دي هغه هم زم چې قابل ذکر دي خبره تر کوونه هغه پر ډېر زیاته ضروری ده خو زوای چې موږ بل چې کوم ملمنه ده هغه سټوډیو کې جوائن کړي ما خو زکی ډیره تړکا مړکا ولګوله نو زه چې اول به زکی په لور سره زکی نه پته کو چې آیا هغه بینډۍ کم ځای پورې رسېدلې دي کشمیر ته لاړې پاکستان ته واپس راغلې که انډیا ته لاړې دا به دې پته کو زکی نه جی زکی څه اپډیټ تا بالکل ما سٹارټینګ کې ویلو کنه شمع کوکینګ اویل کې دا به لغون د سوته کومبا او دلته د دې سالن مثال تیاریږي تاسو سکرین باندې ښکار دوړ تاسو باندې دا لغون ته بیا لګیا دوه چمچې وای په خماته لکه ته ډیر شیطان سړی خاندان چې فساد جوړول ولکس ښکارې ما اصل کې تاسو چې دوه دیګونو په چمچې بیسیکلی اصل کې دا په میډیم فلیم اس سوته کوم د تر د بینډینګ کې خدای الله شمع کوکینګ اویل کې بقیه دې سره د سالن مثال تیاریږي تاسو پته موږ سره وخت ډیر کمی اور بیا دا ډیش آؤٹ کولم غواړي او ډیر زبردست په یو میډیم فلیم باندې پخېږي ځکه نه په دې سره سمسه نه به هم دا به وسوځي ا دې کوم فلیور دی هغه بیا به نه راځي ځکه په دې باندې تقریبا ټایم به لګي موږ ته تقریبا 20 منټس نور به لګي بیا څنګه ډیش آؤٹ مخکې به ان شاء الله تاسو ته نن ما سره ډیر زبردست لیډیز لپاره کوم نو خاين کور کې ناز دي حال به ډیر مزدار پروت کم دا هغه به ان شاء الله سسپنس کې کېدون اخر کې دو او به هغه لا د سسپنس کې دې چې هغه ټوټکا نن ډیر مزدار دغه تمام مشکو زړه چې دغه د چې د بدل ټوټکا د ما تخینو زه به تاسو خو ثانک یو سکی تاسو په لوزه په سره تاسو ټوټکا بار خو ګران کوتن کو دی تاسو سټوډیو کې موږ یو بل ملمنې جوائن کړی او ظاهري خبر تاسو ما ویل چې منډه پرس موږ تاسو پر خپل فارمیټ چینج کړو هغه جی نه هغه ما خويندې ما ملګری هغه چې کوم دي زم چې خزه چې کوم وال ماشومان شوي دي یا چې کوم ډیر زیات کمزوري فیل کوي یا کوم چې کوم دا ډایټ پراپر نه اخلي یا چې کوم تا سو یو نو انسان د پرابلم هو کی کنه وای چې ځان ہے تو جهان ہے خو موږ خپل ځان بالکل خیال ساتو او سپیشلی میندو که خبرو کوم خپل ماشومان به خیال کوي خاوند هم خیال کوي غریبا کور بم صفا ساتي الیک سلیکم خلکو سره کې ګر غوان سره بخلکو تزي خو خپل ځان خیال بالکل نه ساتي نو موستلی هغه د بیماری ورته ولګي یا چې کوم دغه
वीकनेस हम देर ज़्यादा होता कीगी तो ग्रानो कतन को प्रोग्राम के अंदर मुजद्दा से डॉक्टर ता दावत वर्कड़ा चाहिए न्यूट्रिशन एंड डाइटिशियंस दा और आगा खबर चाहिए न पता कुछ मुतवाजन ग़िज़ा सत्तवाई आया न सब गर्मी में देर ज़्यादा दा जगह से वीकनेस खल को तडीर ज़्यादा कीजिए बीपी हर वक्त डाउन का खबर होगू नो आगा डिहाइड्रेशन में डैस ज़्यादा कीगी और चकला बाहर रोज नो गर्मी में रहता हुआ लगी जो ना पस तबियत नोर हम बोझ होने सी नो दा टोल सवाल न बता को खुज़म शराज़ो चाहो तखपल प्रोग्राम केवल हर कले हुआ यू डॉक्टर रुमैसा बासिता स्टडी मसी वर्तोकू और मेहरबानी वर्तो जगह चाह खपल मसरूफ तरीन रूटीन के मुख्य टाइम रहो बसल है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर रुमैसा। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। इतना माशाल्लाह स्माइली फेस है इनका, वो पहले ही हंस रही कि मेरी बहुत तारीफ कर ली तुमने, कुछ ऐसा ही है, समझ आई आपको? लग राजे लग राजी गुजारा कवल है कि गुजारा कवल है शी हाँ भाई हाँ न को मतलब मत है कि पश्तो सा मदरजी थोड़ा दर्जी ज़्यादा दर्जी माला पश तो नाराजी हाँ खैर द पश्तो नाराजी को बोला लग गुजारा की दाम घाटा खबर दा असल ची माँ दा वेला ची मैं जो है ना नाजरीन रुमैसा से उर्दू में बात करूँगी, फिर आपसे भी थोड़ा सा रुमैसा की बातों को ट्रांसलेट करके बताऊँगी। द रीज़न इज़ के रुमैसा के से जो हमने आज क्वेश्चन तैयार किए हैं वो सिर्फ अपने उन बहनों के लिए, मेरी उन दोस्तों के लिए, उन माँओं के लिए जो इस वक्त बैठी हैं और अपना बिल्कुल ख्याल नहीं रखती हैं, सारा टाइम घर के कामों में बिजी रहती हैं और बच्चों को टाइम देती रहती हैं। ये हमारी सीमा की तरह बच्चों के साथ सुला के फिर अपना बेचारी काम करती रहती हैं, लेकिन अपनी ज़ात की मुनफ़ी कर देती हैं। तो इसीलिए आज हमने डॉक्टर रुमैसा को दावत दी है और उनसे हम पूछेंगे कि सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि मोस्टली कहा जाता है कि अपनी डाइट को बैलेंस रखो, अपनी डाइट अच्छी करो। आपको ये वीकनेस इसलिए हो रही है, ये कमज़ोरी आपको इसलिए हो रही है, तो आज हम रुमैसा से पूछते हैं कि पहले तो ये बताओ कि अगर हम बात करते हैं लड़कियों की, स्पेशली हम जैसी लड़कियां भी हो गई या 30+ भी हो गई या जिनकी शादी हुई वो भी हो गई, तो मोस्टली होता है कि हमें वीकनेस ज़्यादा होती है एज़ कम्पेयर टू ये मर्द हजरात माशाल्लाह से बड़े एनर्जेटिक होते हैं, ताकत होते हैं, किसी भी हाल में उनके ना एहसास भी बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं, वो चीज़ों को बड़े अच्छे से टैकल करते हैं। बैलेंस डाइट क्या होती है, पहले तो आप ये बताओ कि मतलब हम इसको किस तरह से बैलेंस रखें। अच्छा, सबसे पहले तो मैं बैलेंस डाइट को एक्सप्लेन करके ना फिर लड़कियों से कैसे फीमेल्स एंड मेल्स के लिहाज जी। अच्छा, बैलेंस डाइट एक बहुत बड़ा एनिग्मा नहीं है, इट्स सो सिंपल। अल्लाह मियाँ ने 5 चीज़ें बनाई हैं, 5 फूड ग्रुप्स हैं जिसमें प्रोटीन आ जाता है, कार्बोहाइड्रेट आ जाता है, फैट आ जाता है, फ्रूट्स आ जाते हैं, वेजिटेबल्स आ जाते हैं, शुगर्स आ जाती हैं। तो हम लोगों ने बैलेंस डाइट में ये करना होता है, इन सारी चीज़ों की एक मुतवाज़न रेशियो बनानी होती है कि ना आपने ये है कि प्रोटीन बहुत ज़्यादा कर देनी है, ना आपने बिल्कुल कम कर देनी है। तो देयर इज़ अ बैलेंस बिटवीन देम, जो कि हम लोगों को मोस्ट ऑफ द एनर्जी आपकी कार्बोहाइड्रेट से आती है। अब कार्बोहाइड्रेट एक टेक्निकल टर्म है, आम बंदे के लिए चावल, रोटी, इन चीज़ों में ये है कार्बोहाइड्रेट्स हैं, फलों में भी हैं। तो प्रोटीन गोश्त में है, ठीक है, अब बहुत सारे भी है, बहुत सारी चीज़ों में, दालों में, यानी ये सारी चीज़ें इंटरलिंक करते हैं, मगर मोस्टली जो ये चीज़ है वो प्रोटीन गोश्त में है, अंडे में है, डिफरेंट दालों में है। उसके अलावा फैट आ जाता है, फैट ऑयल में है, घी में है, इवन नट्स में भी है, ये जो हम मेवा जात खाते हैं। तो इन सारी चीज़ों को कितना बैलेंस में लेना है, किस चीज़ को कितना लेना है, दैट इज़ नोन एज बैलेंस डाइट। जो एक हम लोगों का AMDR होता है, दैट इज़ एक्वायर्ड मैक्रोन्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट हर बंदे की। तो हर बंदे की डाइट में 50 to 60% कार्बोहाइड्रेट होने चाहिए, 20 to 35% प्रोटीन होना चाहिए और 10 to 20% फैट होना चाहिए। अब अगर कोई बंदा, आप, मैं, ये जो भी है, वो अपनी डाइट के अंदर इस रेशियो को फॉलो करेगा तो इट विल बी नोन एज अ बैलेंस डाइट। वो बिल्कुल ठीक है डॉक्टर रुमैसा, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि अगर हम अपने नाज़रीन को थोड़ा सा आसान करके बता दें कि वीक में आपने इस दिन ये चीज़ें अपनी डिवाइड कर लो। हाँ। ये होता है ना कि हमने एक दिन दाल बना लें, एक दिन आप फिश खा लें, एक दिन आप सब्जी बना लें, एक दिन आप गोश्त बना लें, तो लेकिन लोग मोस्टली फॉलो नहीं करें कि हमारे यहाँ बच्चे भी बड़े ख़राब है, मुझे ये नहीं खाना, सब्जी तो मुझे खानी ही नहीं। ऐसा ही होता है, खाने से भाग रहे होते हैं बच्चे। ये होता है कि आपको एजुकेट करना होता है बच्चों को। बच्चे बचपन से, यानी पैदाइश से नहीं सीख के आती चीजें, बच्चे ये चीजें ऑब्जर्व हमारे लड़के भी बड़े मसले करते हैं, नहीं दाल नहीं खानी मैंने। इवन द मदर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, कि मदर्स ने इस चीज को बच्चों के अंदर डालना है कि ये चीज अगर तुम खाओगे ना, फॉर एग्जाम्पल वो चीज़, किसी भी चीज़ को ग्लोरीफाई करते हैं कि
वो उसकी हाइट इतनी ज़्यादा है, वो इंटेलिजेंट इतना है। तो कोशिश करें इन सारी अच्छी चीज़ों को ना उस चीज़ से एसोसिएट कर दें कि अगर तो तुम फॉर एग्जांपल दाल खाओगे ना हफ्ते में 2 दफ़ा से 3 दफ़ा, तो तुम ना उसकी तरह इंटेलिजेंट हो जाओगे। द वन हु ही फील्स, ही और शी फील्स, मतलब उसके साथ हमें कहानियां गढ़नी पड़ेंगी या जिस बच्चों तरह को आपको कहानियां हम एजुकेट गढ़ते करना रहते हैं। पड़ेगा। अच्छा, एक ये भी कर सकते हैं फिर मैं ऐसा के साथ में थोड़ा सा उनकी बात को वो करती हूँ कि हम ये भी तो कर सकते हैं कि आपके स्कूल में तो देखो कभी ब्लू डे मना रहे हो, कभी पिंक डे मना रहे हो, कभी आप लोग येलो डे मना रहे हो, तो देखो एक दाल डे है, एक वेजिटेबल डे है, तो उसमें तो दाल ही खानी पड़ेगी आपको। बच्चों को चलो हम कन्विंस कर लेंगे, जो हमारे बड़े हजरात हैं उन्हें कैसे कन्विंस किया जा बड़े हजरात को जो लॉन्ग टर्म पे उनको इम्पेक्ट आ सकते हैं ना, उनको डेट्रीमेंट्स जो कि हमने भी काउंसलिंग करनी होती है, तो हम उनको इसी तरह बताते हैं कि दिस इज़ द वर्स्ट केस सिनेरियो जो आपके साथ हो सकता है। अब आपको डायबिटीज़ हो रही है या हाइपरटेंशन हो रही है, हर दूसरा तीसरा पेशेंट जो हमारे पास आता है उसको या तो डायबिटीज़ है या हाइपरटेंशन है। ऐसा ही। अब डायबिटीज़ का पेशेंट भी एहतियात नहीं करेगा तो फिर उसका जो वर्स्ट केस होगा कि आपका पाँव काला हो जाता है इन सम केसेस, दैट वी हैव टू कट इट आउट। तो गैंग्रीन हम उनको फिर तस्वीरें दिखाते हुए है, यानी वी हैव टू स्केयर देम कि उनको डराना पड़ता है अगर तुम ये नहीं करोगे तो इसका ये होगा। अगर अब कोई बंदा हमारे पास आता है जो 60s में है अपने या 70s में और उसको शुगर ब्लड प्रेशर नहीं है ना, तो ये बहुत चीज़ें उसकी लाइफस्टाइल से रिलेटेड है कि वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो वो ठीक कर रहा था जिसकी वजह से उसको शुगर ब्लड प्रेशर नहीं हुआ। नहीं है। तो इस तरह की चीज़ें उनको बतानी पड़ती है कि अगर आप ये चीज़ें लॉन्ग टर्म पे ठीक करोगे तो आपको ये बीमारियां नहीं होंगी, क्योंकि मोटापे से आपको 40 मजीद बीमारियां होती हैं मोटापे की वजह से। रुमैसा सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, हमारे पास इस वक्त कॉलर हैं ग्रानो कतन को दे वक्त मुंह सरक करो तो लैंद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी करो तो लैंद सिंह तासो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तबियत के खदा जी दा डॉक्टर साहब से जरा क्वेश्चन था पूछो जी श्योर व्हाई नॉट वाले ना डॉक्टर मैसा आपके लिए क्वेश्चन है। जी करो तो लाइन बायो का ना। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब पूछना था, ये खवातीन में आयरन की डेफिशिएंसी बहुत कॉमन है जिसकी वजह से उनके सीबीसी में हीमोग्लोबिन और ये सब कम आता है, फिर उसके बाद मतलब उनमें फटीग और ये बाकी अलामात भी बहुत होती है, एंगर इश्यूज भी होते हैं। तो डाइट में ऐसी क्या चीज रखी जाए कि उनकी आयरन डेफिशिएंसी मेंटेन, अदर देन सप्लीमेंट, यानी सप्लीमेंट मतलब जैसे मुझे नहीं सूट करते आयरन सप्लीमेंट, तो ऐसी क्या चीज मैं लूं कि डाइट में मतलब डेली बेसिस पे कि मेरा जो है आयरन डेफिशिएंसी मेंटेन रहे। थैंक यू करो तो लैन, आपके सवाल का हम जवाब देते हैं। कॉल करने के लिए बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, औरतों में और बच्चों में ये 2 ग्रुप्स हैं जिनके अंदर आयरन की डेफिशिएंसी ज़्यादा होती है। और आयरन की डेफिशिएंसी, ये जो सप्लीमेंट्स वाली बात है, बहुत से लोगों को डायरिया होता है आयरन की इंटॉलरेंस से। तो जो अल्लाह मियाँ ने चीज़ों में पैक किए हुए न्यूट्रिएंट्स में वो बताती हूँ, जनरली जिन चीज़ों का कलर रेड या पर्पल है, आइदर इट्स अ फ्रूट या कोई वेजिटेबल है, उसके इस्तेमाल आपने अपनी डाइट में ज़्यादा करना है। सेकेंडली आपने एक तो गट हेल्थ की भी ख्याल रखना है। कुछ लोगों का ये होता है कि वो खा तो रहे होते हैं मगर वो चीज़ें एब्जॉर्ब नहीं हो रही होती, तो आपने कोशिश करना है कि अपने जो पेट की हेल्थ है उसको भी बेहतर करना है ताकि चीज़ें सही से डाइजेस्ट हो सकें। तो आपने गुड़ में कैसे पता चलेगा कि मेरी पेट की हेल्थ ठीक है कि नहीं है? आपको फॉर एग्जांपल जो भी जिनको आयरन डेफिशिएंसी होती है, मोस्ट कॉमनली ना उनको ब्लॉटिंग रहती है। ब्लॉटिंग मीन्स कि गैस रहती है। तो गैस में ये होता है कि उसकी वजह से भी आयरन की एब्जॉर्प्शन नहीं होती। किसी को डायरिया रहता है, थोड़ा बहुत पेट अपसेट रहता है, इट्स नॉट परफेक्ट, ठीक है, या कॉन्स्टिपेशन रहती है। इन सारी चीज़ों से पता लगता है कि आपकी जो पेट की हेल्थ है वो ठीक नहीं है, तो आपको प्रोबायोटिक्स और ये चीज़ें बढ़ानी है। अब इसके लिए मैं गुड़ बहुत अच्छी चीज़ है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, क्योंकि डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, सेलेनियम होता है, आयरन होता है, कॉपर होता है, जिंक होता है। तो इन चीज़ों की वजह से एक तो आपकी गट हेल्थ आराम से बेहतर होती है। आपको याद होगा पुराने ज़माने में लोग ना हर खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ लेते थे। ऐसा ही है, हाँ। वो इस वजह से था कि ये हाजमा कराता है। एक अपनी जो सफ़ेद चीनी है या जो भी चीज़ें आप मीठी खाते हैं उसमें गुड़ का इस्तेमाल करें, क्योंकि आप एक तो आपको आयरन की अच्छी डोज मिलेगी, सेकेंडली आपकी जो डाइजेस्टिव हेल्थ है वो भी इम्प्रूव होगी क्योंकि उसके अंदर ऑलरेडी डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं। तो आप लोग अपनी डाइट में गुड़ ऐड करें और ये PCOS जैसी चीज़ों को भी हेल्प करता है, लाइक रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए भी बेहतर है फीमेल्स की।
तो गुड़ का इस्तेमाल करें। अभी जैसे समर्स हैं तो समर्स में हमारे पास जितने भी ऑप्शंस हैं उनमें आम में भी आयरन है, मगर आपने आम खाते हुए ये बहुत सारी चीज़ों का ख्याल करना है, वो में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। आम का आप यूज़ कर सकते हैं, आप फालसे का इस्तेमाल करें। पर्पल चीज़ों में आयरन की बहुत ज़्यादा वाफिर मिकदार में होते, चेरी हो गई। मगर इन चीज़ों में फिर और अच्छी चीज़ ये है कि इनमें एक तो नेचुरली आयरन है और साथ ही इसमें विटामिन सी है। विटामिन सी आयरन की एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। तो जब आप फालसे का, जामुन का, चेरीज़ का, बेरीज़ का, इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी आयरन की एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होती है। उसके अलावा जैसे गोश्त हो गया, दालें हो गई, ये सारी चीज़ें, मछली होगी, इनमें भी आयरन होता है। मगर अगर आपने इसकी एब्जॉर्प्शन को बढ़ाना है तो आप इसके ऊपर लेमन को स्क्वीज़ करके लें। हर अपने प्रोटीन वाले खाने के ऊपर आयरन वो लेमन स्क्वीज़ करें या कुछ भी खट्टा खाएं। इधर आप ये भी है कि अपने साथ अचार का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और अगर वो जिसे कहते हैं सिरके में बना हुआ अचार होगा तो वो और बेहतर आपकी चीज़ों को अब्जॉर्ब कराएगा। सिरके में बना हुआ जो अचार है। ज़रा सीमा, हम चलते हैं अपनी सीमा की तरफ। इनसे पूछते हैं कि सीमा तद अखपल डाइट ख्याल साथे ज़का तो खुद न बिजी है, लगा हर वक्त अखपल कार लार के लगे डिफरेंट तावल सीजन में लगे, मूवीज़ हम कवे, माशुमान दे हम दी और सारा बाहर तक रात हम कवे नो तासु खपल डाइट सिंग ख्याल साथे लकम दसे प्रॉपर सिंग द मुल्ट और मैसा हुआ आगा से कहो तासु खपल डाइट ख्याल मां बेसिकली डाइट दा द कदे किदेशी डेर गलती ख्वादा दे चे ज कोशिश कुम जिसंगे पखाने तरीका ना ब खुराक वाला ज कोशिश को मगा अडॉप्ट कम लक पखवा पो उर्बशो उड़ऊ कना सो आई यूज दैट लके मां ज नॉर्मल बड़न यूज कम सो जान दे पारा माशुमान उर्बशो नहीं खो खईद पारा नॉर्मल शी खुजान दे पारा उर्बशो या जीवार शी साग शी साग की माशी सब्जी शी सो यूजुअली मां डाइट के दाई कोर के लगे देसी खुराक प्रॉपर वेरी सिंपल वेरी मिनिमल देसी घी के साग जोड़ के देसी घी के यू नो वेजिटेबल्स जोड़ के वो एनीथिंग पैकेज चिकन भी आई ट्राई चे आगासी जर्ड राजी ना लका कुकीज बिस्किट्स दा जके मां खपल उस जदीनम दा तपोस को वालो मां चे मां यो साइकाइट्रिस्ट से खबर का माशुमान बिहेवियर बारे के एंड व्हेन आई आस्क्ड हर चे तासु बख्याल माशुमान उनन सबा देर ज्यादा साइकोलॉजिकल इश्यूज थी ना लगा हाइपर दी इदे सब जदा जिद कई एग्रेसिव हाइपरी फर्स्ट थिंग शी सेड व्हेन आई सेड चे इदे सब जदा शी सेड डाइट Exactly. I was shocked. Zakich, I never thought that diet could be directly related with a human's behavior. Yeah. I didn't know this. And she said that what the children consume, अगर behavior बगाई zakich नन सबता सुमाशुमान गली को दे पार लेस वेर के क्रिस्प वेर के टैंग वेर के नगई immediately hyper शी और ब्यागे अपम जरबी खोई डाउनरम देर से आती और immediately ब्या half an hour पस से डाउनी cranky शी नहीं न पस माँ लका माँ माशुमान they love fruits tomato burabali khuribo these things. Thank you so much सीमा देर ज़बरदस्त गोंदे मुँह तो खबर शोला because द मातम नो पत नन माता पता वाला गिदला. Thank you so much सीमा for coming और दोरा मज़दार गोंदे टाइम मुसर राख लेगा कतो को प्रोग्राम के वाशा देड़ी बड़ी शानदार एक बार चरता बल सिर्फ और सिर्फ खैर पख्तूनख्वा के मुंसर वसे. जी ग्रानो कतन को इज़ल बिया प्रोग्राम के तास्ता हर कले वायु पखैर पख्तूनख्वा के ग्रानो कतन को नन मुझे प्रोग्राम तास्ता बड़े मुख्तलिफ लगी तास्ता प्रोग्राम से चेंजेस मखकारी वर्सरा जकी तासो पर डेर मज़ेदार कोंदे रेसिपी जोड़ी तासो हम प्रोग्राम की शिरकत के वजह से अगर तरीका डेर ज़्यादा आसान 10 करीबन तास्ता नंबर कारी तासो कॉल को बिकॉज मुझसरा डॉक्टर मैसा हम मौजूदा अगर तास्ता डाइट हवाले सरा तासो कम इश्यूज दी लक वीकनेस दा सम प्रॉब्लम दा सब मतलब इंटरनल इश्यूज दा सवाल अगर तासो डॉक्टर मैसा सरा ओस दे वक्त लाइव कॉल पर थ्रू मंदी डिस्कस करवले सो दे अलावा कराशु ग्रानो कतन को मंग सरा यो बला चिकम दा मिलमाने हम स्टूडियो की ज्वाइन करी माशाल्लाह डेरा खमल गरे मुदा डेर ख इंसान दा जन च डेर ज़्यादा केयरिंग देने अलावा का खबरों को पर्सनालिटी वाइज हमको गुरम डेरा खजी नहीं दा वो केयरिंग हम ज़रा ज़्यादा था एज अ फ्रेंड एज अ सिस्टर हर एक रिश्ते से जो डेरा खर्ची नहीं था बल्कि खबरों को मगर को तुमको
اول تاسو دا په پښتون کې باندې کتلې و خو دی ایز ا میک اپ آرټیست لکه هغه خو د آرټ لري هغه خو ته هر څه پته چې زرا میک اپ څنګه کیږي څنګه نه کی بیوټي څنګه انهانس کیږي څنګه نه خو نن ماشاءالله یو نوې هغه مونږ پر خوش خبري راوړې ده هغه دا چې زه تاسو ته سکرین باندې لکه تاسو بدل خو بقاعده کنه څه خسته غو ما ډریس چې د فایزي لکه دا کیمرا ما د سراول چې د ډریس نه ښکارا کې بیکاز چې ظاهري خبره ده چې هغه راغلی نو ډیفینیټلی ډریس خو به ورته ښکارا خو زه هم چې دا فایزه لکه د کیمرې باندې ما ښکارا کړ چې څه خسته ورته ولګم دا چې کوم ما ډریس اسپیشلی هغه ما پر ډیزاین کړی دا چې پریشه چې تاسو به دا ډریس واچو نو تاسو به نور هم خسته لګو اسپیشلی هغه چې کوم د سمر کلیکشن کو خبرو کوم نه ډی سات زبردستی کلاسی دی مزیدار غونډې دي ورسره که زه وګورم تاسو به ښکارا کوم دا پراپر ډریس دا وګورئ स्पेशली कदे दा बॉर्डर्स गोरे दे दा ट्राउजर गोरे दे दा कम से कम लेसेस वाल सिलेक्शन करे दे या दे अलावा से कम दा दुपट्टा और दा कलर सिलेक्शन को एग्जाम से ढेर ज़्यादा सोच पकड़े दा ढेर मेहनत पकड़े तास्ता वखम लगी दिलाई नो ज खबर को मा किरण खान वाला गणों कतन को आमू प्रोग्राम की मौजूद है राजी चाहो ता हर कले वायु और स्पेशली ढेर ज़्यादा मुबारकबाद तो वो बिकॉज ऑफ पल ब्रांड चिकम दा लॉन्च करे पल बाकायदा चिकम लॉन्चिंग सेरेमनी दा अब आई थिंक सो दो पकई 8 तारीख मध्ये तुला ते मालूमात वन वाखलू हर कले वर्तो वयो उस्तनी मसी वरसरो को और थैंक्स हम वर्तो वयो अस्सलाम वालेकुम किरण अस्सलाम वालेकुम जी सिंगे किरण फर्स्ट ऑफ ऑल को थैंक यू सो मच तासु मंग प्रोग्राम की शिरकत उकड़े और यो जहान मनना बलदा पारा तासु ढेर ज़्यादा मुबारकबाद से माशाल्लाह जिनको ब्यूटी को एनहांस कवला ओ तासु बाकायदा ड्रेसेस मांदे हमरा चेहरा तासु तजखपल मतलब तासु खपल सिंग कैरी कवले सो दिन अलावा यू नो सिर्फ शक्ल खस्ता होना ज़रूरी न था इंसान चकम दा ड्रेस यगन इंसान पर्सनैलिटी पता लगे चाहे अगर सोच सिंगा दा अगर मतलब सोना होता है ना सिलेक्शन सिंगा दा अगर स्टैंडर्ड सिंगा दा अगर वही ड्रेस कलेक्शन न पता लगी नुमाशा था सो कलर चिकम सिलेक्शन करा है ज़बरदस्त था किरण मकारा के दा से खस्ता होने वाइट कलर अच्छा वाला था और माँ सर खुद दोका को रखा था बात से पदी मैं झगड़ा और सर को anyhow थैंक यू सो मच किरण एंड बहुत बहुत मुबारकबाद आपके ब्रांड के लिए दखबल ब्रांड हवाले सर मुगरान को तन को ते लगू आया जमा एक्चुअली ब्रांड ओपनिंग चकम दे किरण खान एटलर पनुमान दे और आगे 8 जून ला इंशाल्लाह लॉन्च दे और प्रेड कलेक्शन दे टोल समर पेस्टल कलर्स दी और जमा कोडिंग जमा माइंड के दाउचे लका फ्लोरल थीम देवी नो अगर रोज जमा नन से बाहर चढ़ता लका गुलूने दी माशाल्लाह नो आगा जमा माइन क्यों यो खो मख के अख्तर را روان دي یو موقع داسې د بیا غینه پس تک ګلونه دغه دینو هغه ما یو تیم کې خو چې زب پیسټلز تزم چې لایټ کلرز ګرمي دا او بیا روزز والا تیم بوي نو هر هغه کلر لایټ کلر چې کم روز کې وینو هغه زما سلیکشن نو هوپفلی چې ان شاء الله خبري اوس 8 جون لده انسامبل دلته F84 کې نو هوپفلی چې خوشي با ان شاء الله خبوشي माशाल्लाह ډیر ښه کلر سلیکشن تاسو کړی دا لړ شوګر کتن کو अपना डॉक्टर रमेश साहब वर्ष जगह ना पता कुछ अगे तो कम कलर्स पंदर कही अच्छा डॉक्टर रमेश आप मतलब होता ना कि जब डॉक्टर्स बन जाए बंदा या जब बंदा किसी दूसरी फील्ड में घुस जाए क्योंकि किरण तो है ही ना मतलब खूबसूरती की और ये चीज़ों के हवाले से बड़ी कॉन्शियस है माशाल्लाह बड़ा केयर भी करती है खुद की तो एज अ डॉक्टर और आप अपनी डाइट का तो बड़ा ख्याल रखती होंगी मतलब वो चीज़ों को तो समझती हैं बट फैशन में और ये कलर शलर में क्या इन है क्या आउट है इसमें क्या करते हो लाइक इसमें इंटरेस्ट है ज़्यादा या नहीं यार अब कहीं भी आना हो कहीं भी जाना हो वी आर ऑल इनटू फैशन और अच्छा मतलब वहाँ भी इंटरेस्ट पूरा है ये होता है कि बहुत सारी चीज़ें क्या इन चल रहा है आजकल समर्स में कौन से कलर्स इन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट बहुत अच्छे अच्छे लॉन के सूट होना लेना उनको कैसे हमने स्टाइल करना है कैसे कैरी करना है विच शूज़ गोज विद देम कौन से कलर की लिपस्टिक साथ लगानी है एवरीथिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस Exactly. कोई इवेंट हो जाए तो यू हैव टू बी कहीं पे आपको इनफॉर्मल पहनना होता है कहीं पे फॉर्मल पहनना होता है तो हर चीज़ को बड़ा हम लोग मेंटेन करके चलते हैं आइदर इट्स वेस्टर्न और आइदर इट्स ईस्टर्न अच्छा और समर्स इज ऑल अबाउट लॉन प्रिटी कलर्स है ना या आई लव द चिकन करी जिस तरीके से इन्होंने यूज़ किया ये मैंने कहा ना कि मुझे ये स्टफ मेरा फेवरेट है रात को जब मैंने सोचा मैंने कहा किरण ने बड़ी मेहनत की है क्योंकि जिस तरह से मुझे वो गाइड करी थी अच्छा मैं कह रही हूँ गाना कुतन को किरण से प्रॉपर गाइड का वाला मुझे परीशे हम दक्का लिपस्टिक पे लगावे आई मेकअप लग लाइट उसाता हेयर चिकन दे सिंपल स्ट्रेट करो सब वाला मेकअप रिंग तो रचे गोरा मा मेकअप 10 क्या है वही बोले वही ता मेकअप 10 मा मतलब गोरा
चावल ड्रेस का बता इंस्ट्रक्शंस मार रखी खा एक्सेसरीज चेंज कर देती हैं पूरे ड्रेस को, काफी, कैसे हाँ, आपने कैरी करना है। makeup से इट्स तो ऑल obviously अबाउट change। एक्सेसरीज मेकअप, यानी आम सा ड्रेस भी आप उसको बहुत अच्छे लेवल पे लेके जा सकते इफ यू एक्सेसराइज इट राइटली। एग्जैक्टली। और आपका मेकअप भी तो बहुत मैटर करता है कि makeup लाइट भी मेकअप सा किया हो, समर में तो चलता भी लाइट मेकअप है। हाँ, अच्छा मैं बिलीव करती हूँ कि बंदे को ना स्किन केयर पे ज़्यादा काम करना चाहिए। जितनी आपकी स्किन हेल्दी होगी ना, उतना मिनिमल सा मेकअप आप यूज़ करके जस्ट आप लिपस्टिक भी लगा लें, ब्लश लगा लें, यू लुक फाइन। तो आई बिलीव इन स्किन केयर मोर देन द मेकअप। तो हमें स्किन केयर के बारे में कुछ बताओ ना कि हमारी स्किन कैसे फ्रेश रह सकती है। अगर हम बात करते हैं 30+ लड़कियों को, ये तो किरण भी इससे एग्री करेंगी, 30+ के बाद ना मतलब मेरी बहुत सारी दोस्तें हैं, उनका स्पेशली मेरी अपनी स्किन में बात करूँ बहुत ड्राई हो जाती है, साथ में जो है वो अजीब सा खिंचाव सा आना शुरू हो जाता है, डिहाइड्रेट हो जाती है। तो इसके लिए कुछ ऐसे कुछ बताओ कि सबको फ़ायदा हो कि एटलीस्ट उनकी स्किन हाइड्रेट हो। अच्छा, एक तो ये है कि मुझे तो पानी के ऊपर तो आई ब्लाइंडली बिलीव। हम हड्डियों की हेल्थ से लेके अब तो हम इतनी एनाटमी वगैरह जब सब कुछ देख के ना, पानी इज़ टू इम्पॉर्टेंट। ओके। दूसरा जैसे मैं उस टाइम भी जब क्वेश्चन आया था तो आई स्ट्रेस कि गट हेल्थ आपकी अच्छी होनी चाहिए। तो स्किन के लिए भी जितना आपका पेट अच्छा होगा उतनी आपकी स्किन ग्लो करेगी, लाइक उतने वो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करेगी। अब क्योंकि हमारे पास समर्स है, हमारे पास बहुत बहाना है बहुत ज़्यादा फ्रूट्स खाने का। अब समर के अंदर आप देखिए ना, जितने भी फल होंगे आपको उनके अंदर वाटर कंटेंट ज़्यादा मिलता है। अब क्यूकम्बर हो गया, यानी खीरा हो गया, उसके अलावा तरबूज हो गया। अब फॉर एग्जांपल अगर आप नहीं पानी ज़्यादा पीती तो आप ट्राई करें कि आप तरबूज ज़्यादा खा लें, ठीक है, आप मैंगोज ले लें। आप उसमें ये अब एंटी ऑक्सीडेंट्स होंगे, एंटी एजिंग इफेक्ट होता है। आप बहुत सारे एक्ट्रेसेस को देखेंगे कि वो 40s में है, 50s में है, मगर वो लगते हैं ऐसे जैसे वो अपने 20s में है। उसकी रीज़न यही है कि वो दे बिलीव मोर ऑन स्किन केयर नाउ। अब स्किन केयर में आपको एंटीऑक्सीडेंट्स भी चाहिए होते हैं, बहुत सारे मास्क होंगे आप क्योंकि मेकअप का काम करते हैं, उनमें विटामिन्स और मिनरल्स ही होते हैं, आप एक्सटर्नली पुट करते हैं। जब तक आप बाहर से जितना भी अपनी स्किन पे लगाते रहे, अगर आपको अंदर से नहीं मिलेगा तो आपकी स्किन पे नहीं आएगा। ऐसा ही हाँ, और सेकेंडली अपनी ये भी है कि खुश रहने से भी मुझे एक अजीब तरह की लगता है इंसान पे ग्लो आती है। नींद भी पूरी होनी चाहिए। व्हेन यू आर वेल स्लीप, जिसको हम ब्यूटी स्लीप भी कहते हैं, किसी भी अच्छे इवेंट से पहले अगर आपकी नींद पूरी नहीं है ना तो वो समहाउ नजर आएगा आपकी आंखों में, आपके उसमें। दूसरा ये कि हाइड्रेट करें स्किन को एक्सटर्नली भी, कि फॉर एग्जांपल जैसे रोज वाटर लगा लिया, या जिससे चावलों की जो वो होती है पिच जिसे हम कहते हैं स्टार्च, अच्छा, इट्स ऑल्सो गुड फॉर हाइड्रेटिंग द स्किन। जैसे आप पानी चावल बना रहे हैं ना, उसको छान के जो बच जाता है, हाँ, एक तो जिसके अंदर भिगो के रखते हैं वो पानी होता है, एक जिसमें बॉईल होता है, उस पानी की भी जो स्टार्च होती है वो बड़ी थिक सी होती है। जी। इफ यू अप्लाई दैट मास्क, उसको मास्क की तरह अपनी स्किन पे आप हफ्ते में 1 से 2 दफा लगा लें तो आपको अपनी स्किन में वो हाइड्रेशन नजर आएगी, क्योंकि उसमें मिनरल्स बहुत ज्यादा होते हैं। तो वो करें, दैट्स आल्सो रिलेटेड टू फूड। तो आई थॉट कि थैंक यू सो मच रुमैसा। वाकई में रुमैसा ने बहुत अच्छी बात गिरान कोतन को रुमैसा डेरे मजेदार खबर और डेरे खे खबर एटलीस्ट वही जब स्किन मन बरा सम तपे नो फायदा निश्ता चो पर तासो वन इंटरनल तासो चिकम द वीक नहीं हो या इंटरनल तासो कम कम ही नहीं नो कोशिश करो चिकम सीजनल फ्रूट्स थी या चिकम मुझे खुराक को अगर चे वेजिटेबल इस्तेमाल ढेर ज़्यादा को और बैलेंस डाइट पला जो करना स्टार्ट के मुंगा खबर को चे डेज बड़ी वाइट को। थैंक यू सो मच वंस अगेन रुमैसा फॉर कमिंग। और अगर को तो दूर चिकम द मुफीद मालूमात रखने दे वक्त बा खुली बड़ा को दमा दमे न पास पर खिदमत की ब्याह जो शर्तबल पलमस बिकॉज किरण हम सर मौजूद और जकी मौजूद नो अगो सर खबर तरीक नो सिर्फ और सिर्फ मुंसर और जी गरम को प्रोग्राम के जरिए बताओ सहर कले वायु पखैर पख्तूनख्वा चुक ओस पूरी 4 टीवी ओस ऑन करे द अगोद पर डेरे मजेदार गोंदन खुश खबरें दी मुझे प्रोग्राम के चेंजेस चली दी बल्क खबरों को रोतास तपस किंग मन नंबर कई तसो कॉल हम कवले शो औ ज खस्ता कार ममा ड्रेस म चले द अगम तस तो वायु दिन अलावा ज की तसो पार मजेदार गोंदे रेसिपी में जोड़ी तसो कॉल कवले शो और किरण सरा मा सरा या जकी सरा खबर तरे हम कवले शो गरम कतर को किरण मुसा स्टूडियो की मौजूद किरण पता कुछ आया किरण अवल स्टार्ट चिकम दागिस्ता खपल
میک اپ مطلب که موږ ما سره چې ایز ا میک اپ آرټست دی ما پیژندل ماشاءالله ډېر ښایسته میک اپ کوي خپل سلون وغیرہ سیزونه به دې رن کول ډېر اکټیو ودو کارو کوي نو اچانک دی مایند کې چې زه یار اوستا فیشن ډیزاینینګ سٹارټ کمانو مطلب ډریسز به ډیزاین کوم خپل آوټلیټ به جوړوم بیا به کلیکشن ما دغه ساتم نو پراپر دی په هغې باندې اول هوم ورک وکړې نو بیا د کې چې یار زه به دا اوس کوم نو لاست ټایم چې راغلی ول ماته ما دا کوم به اوس یې وکړل لیکن دا چې کوم کار ډیسایډ کړي دا هغه لازمي کوي کیرنداره ته ووایه چې ماشاءالله تاسو تعلق کې پی کې نه ده ښه مطلب فیملی مم ډېره سټریکټ ده نو څنګه راغلی یار دا میک اپ دنیا ته بیکاز موږ په لا خو چې ما شوق ظاهر کړی خپل فادر ته چې ابو ماته میک اپ ول ډېر شوق زه به کوم ته زه دا نه یا نو ول کار راته کې ځان دې شرمولی همدغه جواب یې راکړی ماته آی واز لایک ټیک ده که نه نو تاسو ته एकदम پرمیشن میلاوس دی فیملی مو سپورټیو وه او که نه نه الحمدلله زما خو فیملی سپورټیو وه اکچولي زما بچپن نه دی ته لکه ماشوموالي نه ډېر زیات شوق دی میک اپ ته ما به څه کول ماشوموالي کې به مې خپله نیا کښېنوله ما به ته چې نانو راځه تاله زه میک اپ کوم نه هغې به وایي چې لکه دا ولې هغه وخت خو موږ سره دا میک اپ پروډکټس نو ما به دا خپل پنسل یې دا ني کریونز میرونز دا به مې راواخلي یا که هغوی سره بس پروت و لپسټک نو بس شروع به شوم نو لکه هغه وخت نه زما د استټیک سنس دی دغه ته خیال داسې ظلم د کولی پانیا باندې ښه تا پر زکي نه ډېره مزداره غوندې ریسیپي هم جوړوي راوشو زکي پله زکي نه پته کوو چې هغه موږ ته څنګه ریسیپي برابر کړه که نه زکي څه وشو ریسیپي ریډي شوه بالکل جناب زما څنګه یا سټارټینګ یاد کو شل منټه پس به انشاءالله ریسیپي زموږ ریډي وي او ډېر مزدار ده تاسو کور کې ټرایم وکړئ او ډېر تاسو پوره زموږ سټوډیو کې د پوره فرګنس روان وي د خپل خوند دی او بل نن کوم ما سره کوم سپیشل نو کوم ډېر ښایسته مېلمه راغلي ټول بیوټیشن ناست دي ډاکټران ناست دي هغې لحاظه نن ما سره کوم بیسیکلی کوم زموږ کوم لیډیز چې کوم کورې ګورم سپیشل کوم سسپنس مې کېښودل ټوټکې لپاره اکثر تاسو لیډیز جو هغه یې که نه زما مخ تور دی سپینېږي نه او دا دی هغه چل دی داغ دی په داغونه دي په داغونه دي او دا دی که نه هغې لپاره وایي ډېر زیات تور مخ دی هغې لپاره سپین کولو لپاره ما سره ډېر زبردست ټوټکه ده هغې لپاره تاسو کتل امرود ډېر عام یو شی هر ځای هر سبزی دکان نه ملاویږي هغې کې درنه کم ګوده نه ټول نه کم پخه امرود دی هغه ګوده وباسئ 2 چمچه هغه اور یو چمچه کم اوچه پی پاوډر والا هغه دې کې مکس کې څه ټایم تاسو شپې کور کې د کېږي د کېدل مخکې تاسو 15 منټ مخکې د دې پیسټ جوړ کې سکرپ جوړ کې مخ باندې لګې سهار بیا نهار ټایم څه ټایم تاسو پاسې که نه چې شیدو اوبه والې هغې کې هغې سره مخ ووینځئ صابون سره یا فیس واش سره دا تقریبا 15 ډیز دا پروسس وکړئ تاسو یو کلر هم کم تور دی هغه سپین به شي او بل فریګرنس هم ښه به شي چمک به راشي او کم داغ دبي دي دا هم ختم به شي تاسو دا ټوټکه خامخا ډېر زیات مفید دی سپیشلی فیمیلز لپاره او بل ما ته ډېر خلک دا وایي اکثر فیمیل ایډوایز ورکړي د میل لپاره سره هلکان لپاره سره ورکوه او دا هم ډېر دا کم دا ټوټکه د هلکانو پاسې استعمالولی شي زبردست تھینک یو سو مچ زکی در مزار اون ټوټکه مونږ ته وښوله هغه جنکې چې کوم د خپل ساولی رنګ نه تنګې دي هغه دا ټوټکه لازمي اپلای کړي بیا مونږ ته خپل فیډبیک راکړي را به شو کیرن پله ښه کیرن را به شو ستاسو دا برانډ پله دې به تاسو لانچینګ کله کوو 8 جون له انشاءالله 8 جون نو دا به تاسو اسلام آباد کې کوو اسلام آباد کې جی انسامبل کې F84 کې F84 کې به تاسو دې لانچ کوو نو دې نه علاوه تاسو صرف یو دا خو مطلب تاسو سمر کلیکشن ده نو پارټي ویئرز یا برایډل دا به دې دې نه پس په ان شاء الله دا سمرز اکچولی سمر کلیکشن عید جوخته کنه جی نږدې ده نو آی واز تھینکینګ چې لکه دا اوس اختر موقع ده ګرمي ډیره ده نو دې کې لکه د ورځې خو تاسو ته پته ده حلالې او دې نه پس ته بس فارمل او سیمی فارمل لک والا نو زما خیال کې دا چکن نن سبا سره ډیر زیات راغلو بازار کې او نو چکن او لګ یخ په فیلینګ بمی لګ پیسټل کلرز ته زما خیال او چې لکه روزز تھیم مې نو هغه کې ما به چې دا کوم نو اټس ا کایند اف ا سیمی فارمل او نیکسٹ ان شاء الله چې کوم دی بیکاز درې میاشتې بس په بیا موسم بدل شي نو بیا ویل هاف انذر سلکس او شیفونز ته بلار شو بیا به فارمل مطلب کوشش وکړئ چې ډېر زیات هیوي پله نه جو تاسو ما ته خو دا ډېر هیوي وسې مو خوند نه راکوي هیوي خو به نه برایډل ته خو لا فعلا نه دیٹ از انذر ټاپک خو لکه فعلا فارملز and semi formals کې نو خلاص semi formal so every 5-6 days well like almost موږ به نوې نوې اپلوډ کوو پکچرز لکه چې نیو ټرند راځي نوې ډیزاینینګ به کوو
نو بیا د هغې اکارډنګ ټي لکه د هغې زما فیسبوک او زما انسټاګرام پیج چې لکه ټول فالو کړي آی تھنک هغې ته به بیا لږه ایزي شي کتل ایزي بشي. خو دا راته ووایه چې تاسو چې کوم دا برانډ ده یو خو ما خپلو کتل چې ډېر زبردست تاسو فیبریک هم استعمال کړی دا او بل تاسو چې کوم دي لیسز دي هغه هم ډېر ښه ورسره مطلب کلر هر سیستم باقاعده تاسو خیال ساتو کاینډ اف زما چې غټ غټ برانډز چې کوم دي زه موسټلی خلکو نه خلکو نه دا ډېر زیات ښه ماته ولګېدل. نو تاسو چې کوم دا ریټس ده هغه به هم داسې زیات دي که لږ به خلکو لپاره چې کوم غریبان دي نارمل میډل کلاس فیملی هغه به افورډ کولی شي؟ میډل نه هایر میډل اور الیټ به کوي لوور خو به obviously لږه ګرانه شي ورته خو دا دی چې میډل ځکه چې دا موسټلی همیشه نه به د ډیزاینرز یو کانسپټ و چې هغه ډېر زیات ایکسپنسیو وي ایگزیکټلی نو هغه بیا نارمل خلک یې افورډ کولی نه شي. نو زما مایند کې اکچولی دا و چې لکه کم خلک ماریابي لکه صوبیه نظیر او ډفرنټ زموږ ماشاءالله ډېر ښکلي برانډز او ډیزاینرز دي او ټاپ دي نو د هغوی رینج سره لږ مخکې وروستو پرایسز کیدو نو خلکو ته به لږ ایزي شي چې لکه زه لږ هټ کې به زه وله څه شی لکه ډیزاین کما ګرمیم ده نو لکه خلک اکثر چینج غواړي فیشن خو obviously it's like هماغه خلکو ما نه تپوس کولی چې څه فیشن لکه ستا په مایند کې څه نو ما ورته فیشن وہ چیز ہے چې لکه وی میک اٹ ټرینډي څه شی می لکه کپړه دا کا سپلای دا کا څه دا هغه مونږ چې کم طریقې سره هغې له یو نوی لک ورکو هغه بیا یو دوه خلک واچي او هغه د خلکو خوښ شي نو بس هغه یو فیشن جوړ او که هغه فلوپ شي نو بیا هغه فیشن نه نو دیٹ از وای وی کال چې لکه او دا نن سبا فیشن کې دی لکه اوس نن سبا ډېر ټیولپس ان دی سټریټ پینټس دي نو ډفرنٹ یو وقت سره ایوری 2 to 3 years چینج کیږي لګیا دی ټرینډ ټوټلی چینج شي بیا اوس چې کوم دی بیا هغه 20 years بیک والا ټرینډ رالو چې لانګ شرټس او کله شارټ شرټس وذ ټیولپس رااله لانګ شرټس رااله اکچولی لانګ خلک لږ زیات هم پریفر کوي لګیا دي چې لږ سړی ټال ښکاري. خطره ته وایي چې نن سبا کیرن کم کلرز ډېر زیات ان دي جنکیو لپاره زموږ خو چې اوس خو فلحال خو ورځې کې خو پیسټلز ده چې د شپې چې کم دي ډارک کلرز دي لکه بلیک او نیوی بلو او گرین باټل گرین دا کافي ټرینډي دي او د دې باټل گرین نن سبا ډېر زیات ان شوی او ورځې کې مطلب ورځې کې لایټ وایټ شو لکه لایټ کلرز دی چې لکه ډے ټایم کې یو نو ګرمي ده نو هغه افیکټ دومره ډارک سړی په ورځې کې اچولو نو هغه ښه نه ښکاري چې وایټ کلري یا لیمني یا لایلیکي نو دا ډفرنٹ کلرز دي چې کم لکه نور کې تاسو ته هغه فیلینګ هاټ فیلینګ نه راځي فلشز نه راځي نو بهتره دا دی چې لایټ کلرز دی خو دا د چې بعض خلک غټ دي بعض نری وي نو چې کم نری خلک دي نو هغوی د لږ ډارک کلرز افورډ کولی شي ورځې کې هم د شپې خو چې کوم ماشاءالله سره لږ هغه دي تندرسته دي نو هغوی دا دی چې ډارک کلرز دی پریفر کوي ځکه چې هغوی لایټ کلر کې بیا یو دا مسله چې هغه بیا لږ سړی نور هم ورسره براډ ښکاري او تین هغې کې ښکاري ټال هم ښکاري چې لږ ډارک کلرز دي لکه سپیشلی د شپې ټایم کې خو چې کم هم ډارک خو لانګ شرټس چې کم هم لکه براډ فیمیلز دي هغوی ته پکار دی چې لانګ شرټس واچوي هغې لږ ټال چې دې باندې خو پراپر یو بل سیشن هم کول پکار دی بیکاز دا ډېر امپورټنټ ده چې مطلب کمزوري جنوي پر دا پکار دی غټو پر دا پکار دی دا کلرز چول دي دا نه دي چول هغه کھلے کپڑے پہنے نہ پہنے مطلب دا یو سیپریټ یو غټ ټاپک ده کنه خیر زه چې تاسو به بیا یو تکلیف در کوم پروګرام ته تراشه او تاسو چې کوم دا پراپر دا زم چې مطلب ځان څنګه کیری کول دي کنه یا جنکې دي غټي دي نری دي نو دا یو بل یو براډ ټاپک ته په دې باندې ډسکشن کول پکوي تھینک یو سو مچ کیرن زه بیا تکلیف در کوم خره زیبا تو غړو کتن کو نن په خیر پختونخوا چې هم دوه ټایم وو اور ان شاء الله صاحب تاسو په خدمت سے بیا راځو نوې ملمنو سره نوې ریسپی سره او سره تاسو لایف کاز به هم خلو او نوې ټاپک سره به راځو نو سبا قتل هیر نه کې په خیر پختونخوا مونږ سره اوس مونږ ته راکې اجازه الله حافظ.